नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, आज का मौजू है दुरूद शरीफ की अहमियत। पार्ट 1 है दुरूद पाक भी ज़िक्र शहे आली मुकाम, हर तरह से जिसका खालिक को मंजूर है एहतिमाम। भेजता है खुद दुरूद उस फ़ख्रे दो आलम पर मदाम, और फरिश्ते दाइमन मशगूल हैं जिसमें तमाम। कैसी ताअत होगी वो जिसमें हो खुद हक़ भी शरीक, है वो ताअत से भरी जिसका नहीं कोई शरीक। हज़रत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस तमाम बनी नूह इंसान के लिए अल्लाह ताला का सबसे बड़ा इनाम है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पैगंबर हैं जिन्होंने भटकी हुई इंसानियत को नजात व हिदायत का एक ऐसा रोशन रास्ता दिखाया जो रहती दुनिया तक हर ज़माने और हर दौर की तमाम ज़रूरतें पूरा करने की सलाहियत रखता है। इब्ने आदम की अज़मत का इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है कि बारी ताला ने इनके दरमियान एक अजीम हस्ती को ज़ाहिर किया जो अपनी ज़ात और सिफ़ात के एतबार से अल्लाह ताला की बेहतरीन तख्लीक़ और अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन हैं। अल्लाह ताला ने आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर इस दुनिया के लिए रोशनी बनाकर भेजा। निगाह इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरआन वही फुरक़ान वही यासीन वही ताहा। नबी करीम पर दुरूद व सलाम भेजने की फजीलत और मोमिनों को इस हुक्म की ताकीद कुरान मजीद के सूरे अहज़ाब की आयत 56 में इस तरह बयान फरमाई गई है। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी आप पर दुरूद और खूब सलाम भेजा करो। ये आयत शरीफा मदीने मुनव्वरा माह शाबान 2 हिजरी में नाजिल हुई। पूरी कायनात के अंदर अल्लाह का जिक्र इतना नहीं होता जितना जिक्र रसूल अल्लाह का होता है, क्योंकि अल्लाह का जिक्र मखलूक करती है और रसूल अल्लाह का जिक्र खालिक और इसके फरिश्ते करते हैं। ये शान मुस्तफ़ा है, ये अपने नबी की शान है, ये अपने नबी का मुकाम है। सुभान अल्लाह। सूरे अहज़ाब की आयत मज़कूरा में सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा यानी नबी करीम पर दुरूद व सलाम भेजने का हुक्म सिर्फ और सिर्फ ईमान वालों को दिया गया है, जिसका सबूत इस आयत शरीफा के शुरू में या अय्युहल्लज़ीना आमनू यानी ए ईमान वालों के खिताब इलाही से मिलता है। इस वाज़ेह और सरीह हुक्म इलाही के बाद कोई दुरूद व सलाम पढ़ने से इनकार या एतराज़ करे तो फिर इसका मोमिन होने का दावा ही दुरुस्त नहीं होगा, क्योंकि इरशाद रब्बानी से ये बात रोशन है कि जो ईमान वाला है वो दुरूद व सलाम पढ़ने से रुकता नहीं। गोया दुरूद व सलाम पढ़ना ही एक ईमानदार की अलामत शनाख्त है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मारे खुशी के हुजरे मुबारक से बाहर तशरीफ़ लाए और फरमाने लगे, हनी उनी यानी ए मेरे साहबियों, मुझे मुबारकबाद दो, क्योंकि मेरे बारे में इस वक्त एक ऐसी आयत शरीफा उतरी है कि जो मेरे नज़दीक दुनिया और दुनिया भर में जो कुछ है सबसे बेहतर है। फिर आपने इसी आयत की तिलावत फरमाई। मैंने देखा कि उस वक्त
حضور کا چہرہ مبارک انار کے دانوں کی طرح چمکتا ہوا حشاش و بشاش نظر آ رہا تھا۔ پھر میں نے کہا، ہنی اللہ کا یا رسول اللہ، آپ کو مبارک ہو۔ اس کے بعد صحابہ کرام نے آپ سے عرض کی کہ ہمیں اس آیت کی حقیقت سے واقف فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کے لیے 2 فرشتے مقرر فرما رکھے ہیں کہ جب کوئی مومن بندہ میرا نام سنے اور وہ مجھ پر درود بھیجے تو وہ دونوں فرشتے بول پڑتے ہیں، غفر اللہ لکا، یعنی اللہ تیری مغفرت فرمائے۔ ان فرشتوں کی درخواست پر اللہ تعالیٰ خود تمام فرشتوں کے ساتھ جواباً فرماتا ہے، آمین۔ اسی طرح جب کسی بندے کے سامنے میرا نام آتا ہے اور وہ مجھ پر درود نہیں پڑتا تو وہ دونوں فرشتے پکار اٹھتے ہیں، لا غفر اللہ لکا، یعنی اللہ تیری مغفرت نہ کرے۔ اس وقت فرشتے جواباً کہتے ہیں، آمین۔ پتہ چلا کہ بندے کا درود شریف پڑھنا اس کی اپنی مغفرت پر اللہ کی مہر لگ جانا ہے، اور آپ کا نام مبارک سن کر درود شریف نہ پڑھنا اپنی مغفرت کی ناقبولیت پر اللہ کی مہر لگ جانے کے مترادف ہے۔ نعمت عظمی اور احسان عظیم۔ باری تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ ابراہیم آیت 34 میں ذکر ہے، اور اگر تم اللہ کی نعمتیں گنو تو شمار نہ کر سکو گے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نے انسان کو ان گنت نعمتوں سے نوازا ہے جن کا قرآن میں جا بجا تذکرہ ہے، مگر اپنی عطا کردہ کسی بھی نعمتوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے احسان جتا کر نہیں فرمایا۔ البتہ بعثت رسول جیسی نعمت عظمی کا جب ذکر آیا تو ارشاد ہوا، سورہ آل عمران آیت 164 میں ذکر ہے، بے شک اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر بڑا احسان فرمایا جب ان میں ایک رسول کو مبعوث فرمایا۔ حدیث قدسی ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے میرے حبیب، اگر آپ نہ ہوتے تو میں یہ زمین آسماں کو پیدا ہی نہ فرماتا، یعنی دنیا کو، جس سے ثابت ہے کہ آپ ہی اللہ کی سب سے بڑی نعمت بلکہ جان نعمت ہیں، کیونکہ اس جہاں رنگ و بو میں جو کچھ بہار آئی وہ آپ ہی کے دم قدم سے آئی، گویا آپ ہی وہ جان بہار اور جان رحمت ہیں جس کے جلووں سے عارض سحر کو حسن تابانی ملا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ مجلسوں کی زینت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف سے ہے، لہٰذا مجالس کو درود شریف سے آراستہ کرو۔ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس پر کوئی مصیبت آئے یا کوئی حاجت ہو یا تکلیف ہو، اس کو چاہیے کہ کثرت سے مجھ پر درود شریف پڑھیں، کیونکہ زیادہ درود رنج و غم کو دور کرتا ہے اور رزق کو زیادہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو عشق رسول اللہ میں ڈوب کر کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔